हुकूमत ने हमारी तजावीज़ मानी तो ही वोट देंगे। मौलाना फजल रहमान का दो टोक ऐलान। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 19वीं तरमीम खत्म करके 18वीं तरमीम बहाल करने की तजवीज़ दी। 19वीं तरमीम के खात्मे से जजिस के तकर्रुर में पार्लिमान का किरदार बढ़ेगा। उम्मीद है कि हुकूमत इनकी तजावीज़ पर राजी हो जाएगी। हुकूमत ने जो मुसवदा दिया था वो आईनी और कानूनी एतबार से नाकाबिल कबूल था। पीटीआई का 15 अक्टूबर को इस्लामाबाद डी चौक पर भरपूर एहतजाज का ऐलान। तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी के हंगामी इजलास का एलामिया जारी। तमाम तंजीमी जिम्मेदारान और विंग्स को तैयारियों की हिदायत। पीटीआई सियासी कमेटी का कहना है कि मैंडेट चोर हुक्मरान जुल्म और सफाकियत तर्क करने पर किसी तौर पर आमादा नजर नहीं आ रहे। मानी पीटीआई की रिहाई के लिए पूरा पाकिस्तान निकलेगा। हुकूमती वुज़रा की तहरीक इंसाफ पर तनकीद। ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि SCO इजलास के मौके पर एहतजाज का ऐलान पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कड़ी है। मुल्क को यरगमाल नहीं बनने देंगे। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ बोले कि तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे अलर्ट हैं। शरपसंद अनासिर को रखना डालने का मौका नहीं मिलेगा। राना सनाउल्लाह ने तहरीक इंसाफ का 15 अक्टूबर को एहतजाज का फैसला मुल्क दुश्मन करार दे दिया। अलविदाई डिनर पर 20 लाख से ज्यादा खर्च आता है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने सरकारी खर्च पर अलविदाई डिनर लेने से माजरत कर ली। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट बार की अलविदाई इशाइये की दावत कबूल कर ली। चीफ जस्टिस 25 अक्टूबर को रिटायर्ड होंगे। अलविदाई इशाइया 24 अक्टूबर को रखा जाए। रजिस्ट्रार का सुप्रीम कोर्ट बार को खत। चीफ जस्टिस के एजाज में 25 अक्टूबर को फुल कोर्ट रेफरेंस होगा। और अमेरिका में सदारती दौड़ के लिए उम्मीदवारों में मुकाबला सख्त। साबिक सदर बराक ओबामा ने कैमला हैरिस के लिए वोटर से हिमायत की अपील कर दी। बराक ओबामा ने रियासत पेंसिल्वानिया में वोटर्स पर जोर दिया कि वो रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप के दावों पर यकीन न करें। साबिक सदर बिल क्लिंटन जल्द रियासत पेंसिल्वानिया के देही वोटर्स से कैमला हैरिस के लिए अपील करेंगे। फसादी टोले ने विफाक पर हमला किया। इनकी ख्वाहिश थी कि लाशें गिरें और मुल्क में फसाद फैले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद पुलिस लाइन्स हेडक्वार्टर्स में तकरीब से खिताब। कहा, इस्लामाबाद पुलिस ने जुनूनी जत्थे का लाशें गिराने का मंसूबा नाकाम बनाया। वज़ीर आज़म का इस्लामाबाद पुलिस की तनख्वाहें पंजाब पुलिस के बराबर करने का ऐलान। आईनी तरामीम के मुसवदे पर इत्तेफाक की राय के लिए राबितों में तेजी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात। मुजव्विज़ आईनी तरामीम पर मुशावरत। बिलावल भुट्टो ने अपने मुसवदे पर मौलाना को एतमाद में लिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी कहते हैं आईनी तरमीम के लिए हुकूमत के पास नंबर पूरे हैं, मगर वो सियासी जमातों के साथ इत्तेफाक की राय चाहते हैं। उम्मीद है अपोजिशन जमातों के साथ बामानी गुफ्तगू होगी। और SCO इजलास के लिए इस्लामाबाद को दुल्हन की तरह सजा दिया गया। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं शंघाई ताउन तंजीम के मौके पर रुकन ममालिक के सरबराहान और मंदोबीन का भरपूर खैर मकदम करेंगे। तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। वज़ीर आज़म ने भी तैयारियों का जायजा लिया। शरपसंद अनासर को रखना डालने का मौका नहीं मिलेगा। सियासी जमातों में आईनी तरमीम पर इत्तेफाक राय की कोशिशें। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा खुर्शीद शाह की ज़ेर सदारत पार्लिमानी खुसूसी कमेटी का इन कैमरा इजलास। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने अपने अपने मुसवदे पेश किए। आईनी तरमीमी पैकेज समेत पार्लियामेंट से मुतालिक उमूर पर मुशावरत। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं आईनी तरामीम में जुडिशल कमीशन का इख्तियार और फॉर्मेशन वाज़े की है। सियासी जमातों में हिजान की कैफियत खत्म हो गई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा, हुकूमत के नंबर्स पूरे हैं, फिर भी तमाम जमातों से मुशावरत चाहते हैं। कोशिश होगी हुकूमत को मुश्तरका मुसवदा पेश करो। सरबराह JUIFA मौलाना फजल रहमान बोले, हुकूमत ने आईनी तरामीम का ड्राफ्ट शेयर किया है। JUI और पीपल्स पार्टी ड्राफ्ट पर मुशावरत करेगी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा, पीपल्स पार्टी की तरफ से इजलास में प्रपोजल ड्राफ्ट दिया गया। हुकूमत की जानिब से कुछ तजावीज़ एक लेटर पर पेश की गई। हुकूमत ने कोई भी मुकम्मल ड्राफ्ट नहीं दिया। PTI रहनुमा आमिर मुगल बोले, पीपल्स पार्टी और हुकूमती तजावीज़ पर मुशावरत करेंगे।
پیپلز پارٹی کے مجوزہ ترمیمی مسودے کے اہم نکات سامنے آ گئے۔ پیپلز پارٹی نے آئینی عدالت کے قیام کی تجویز تحریری طور پر دے دی۔ آرٹیکل 175 بی ڈی ای ایف میں ترامیم کی تجویز شامل۔ مسودے میں تجویز دی گئی ہے کہ وفاقی آئینی عدالت کا فیصلہ حتمی ہوگا، اس پر کسی بھی فورم پر اپیل نہیں ہو سکے گی۔ صوبوں کی سطح پر بھی ایک آئینی عدالت ہونی چاہیے۔ ہائی کورٹس لوئر کورٹس کی اپیل سن سکیں گی۔ پیپلز پارٹی نے آرٹیکل 184 ختم کرنے کی تجویز بھی دے دی۔ مسودے میں وفاقی آئینی عدالت کے ججز کی تعیناتی کا طریقہ کار بھی طے کیا گیا۔ ججز کی تعیناتی کے لیے آئینی کمیشن آف پاکستان کا قیام عمل میں لایا جائے۔ صوبائی سطح پر ججز کی تعیناتی کا عمل بھی آئینی کمیشن آف پاکستان دیکھے گا۔ آئینی کمیشن آف پاکستان کے سربراہ چیف جسٹس آئینی عدالت ہوں گے۔ کمیشن میں وفاقی آئینی عدالت کے 2 سینئر ججز شامل ہوں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا بانی پی ٹی آئی سے بہن کی ملاقات کروانے کا حکم۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے نورین نیازی کی بھائی سے جیل میں ملاقات کی درخواست پر سماعت کی۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت میں بتایا، حکومت کی طرف سے اڈیالہ جیل حکام کو ملاقاتوں پر پابندی کا کہا گیا ہے۔ سخت سیکیورٹی تھریٹس کی وجہ سے چھٹی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہوا۔ اس پر وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ہماری استدعا ہے انسانی بنیادوں پر صرف بہن اور ایک ڈاکٹر کو ملاقات کی اجازت دی جائے۔ عدالت نے فیصلہ سناتے ہوئے حکم دیا، پابندی ہٹنے کے فوری بعد جیل مینول کے مطابق ملاقات کرائی جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی میڈیکل رپورٹ طلب کر لی۔ ممکنہ آئینی ترمیم کا مسودہ پبلک کرنے سے متعلق درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ نے درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے دوران سماعت ریمارکس دیے۔ سپریم کورٹ میں یہ معاملہ زیر التوا ہے۔ ادھر پشاور ہائی کورٹ میں مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف کیس کا حکم نامہ جاری۔ عدالت کا کیس کے لیے لارجر بینچ تشکیل دینے کا فیصلہ۔ وفاقی حکومت اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل کو نوٹسز جاری۔ حکم نامے میں کہا گیا کہ کیس میں آئینی تشریح کی ضرورت ہے۔ کیس کو باقی 2 آئینی کیسز کے ساتھ یکجا کر دیا گیا۔ درخواست گزار کے مطابق مسودہ خفیہ رکھنا آئین کی خلاف ورزی ہے۔ کیس کی آئندہ سماعت 15 اکتوبر کو ہوگی۔ اسرائیل نے حد فلسطینیوں پر ظلم و ستم کی تمام حدیں پار کر گیا۔ شب و روز بارود اور آگ برسا کر 902 خاندانوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ فلسطینی حکام کے مطابق اسرائیلی جارحیت سے 1364 فلسطینی خاندان ایسے ہیں جن کا صرف ایک فرد زندہ بچا ہے۔ 17,000 سے زائد بچے والدین کو کھو چکے ہیں۔ اسرائیلی فورسز کے پناہ گزین کیمپوں اور سکولوں پر حملوں میں مزید 70 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اقوام متحدہ نے تحقیقاتی رپورٹ میں اسرائیل کو جنگی جرائم کا مرتکب قرار دے دیا۔ اٹلی کے شہر میلان میں شہریوں نے فلسطینیوں کے حق میں مظاہرہ کیا۔ صہیونی فوج کے بیروت پر حملوں میں 22 لبنانی جاں بحق ہو گئے۔ خلیجی ریاستوں کا ایران پر ممکنہ حملے کے لیے اسرائیل کو فضائی حدود دینے سے انکار۔ امریکہ اسرائیل کو ایران میں تیل کی تنصیبات پر حملے سے روکے۔ خلیجی ریاستوں کا مطالبہ، کہا کہ ایران کے حمایت یافتہ گروپ ہماری تیل کی تنصیبات کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ کراس فائر میں پھنسنے سے بچنے کے لیے خلیجی ریاستوں نے امریکہ میں لابنگ شروع کر دی ہے۔ ایرانی اہلکاروں نے گزشتہ ہفتے سعودی حکام سے ملاقاتوں میں اپنے شدید تحفظات کا اظہار کیا۔ امن کا نوبیل انعام امریکی ایٹمی حملوں میں بچ جانے والے جاپانی شہریوں کی تنظیم کے نام۔ یہ انعام نوبیل کمیٹی کی جانب سے جوہری ہتھیاروں کے پھیلاؤ کے خلاف کوششوں کے اعتراف میں دیا گیا ہے۔ جاپانی تنظیم ان لوگوں کی نمائندگی کرتی ہے جو ایٹمی حملوں کے نتیجے میں بچ گئے تھے۔ جاپانی تنظیم نے ایٹمی ہتھیاروں کے خطرات کے خلاف آواز اٹھائی۔